अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह अलस्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से आलम इस्लाम को 1294वां 1294th उर्स दिलो जान से बहुत मुबारक हो। आप दुनिया के किसी गोशे शहर में हैं, आप किसी जगह भी हैं, आप सबको दिलो जान से इमामज़ादा की दहलीज से पुरसा शहादत के साथ जश्न उर्स इमामज़ादा। कराची में जो समा है इस वक्त समंदर के किनारे, हमसे 1 किलोमीटर दूर समंदर है। आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते कि जो गरीब परवर हस्ती होता है उसकी रौनक गरीबों की वजह से होती है, और उसकी मिसाल हमारे नबी ने आज से 1500 साल पहले अली के सदक़े दी थी, और वो ये कि क़यामत के दिन मेरे मालिक मुझे मेरी उम्मत के गरीबों के साथ उठाना। पैगंबर, नबी, अहले बैत जब ये दुआ कर सकते हैं तो अंदाज़ा कीजिए हशर के दिन अंबिया क्या फ़ख्र करेंगे कि क़यामत के दिन गरीब के साथ उठाने की नबी ने दुआ की है। तो ये रौनक, ये खुशी उन्हीं की परवरी से है। और अल्लाह ने आले रसूल की जूतियों का सदका, जिन आले रसूल को मुकर्रर फरमाया दुनिया के कोने कोने में, उन्होंने उम्मत की इस तरह सरपरस्ती की कि उनके दर से जो फैज़ आम जारी है, ना सिर्फ वो कैंसर, थैलेसीमिया, हेमोफीलिया, हर तरह के वायरस, डिप्थीरिया, हर तरह का कैंसर, स्टेरिलिटी, बांझपन, यहाँ तक कि दुनियावी हाजात से लेके मेडिकल हाजात और हर चीज़ की हाजत रवाई, उनकी मुश्किल कुशाई अल्लाह के हुक्म से और उनकी सिफारिश और दुआ से अर्ज से मकबूल व मंजूर होती रही है। यही वजह है कि जब इमामज़ादा का उर्स आता है तो शायद बर सगीर का कोई भी शहर हो, औलिया अल्लाह का कोई भी दर हो, वहाँ आप उनके मजमे से और उनके आने से सारा साल का जो रश देखेंगे, तनहा रश उनके उर्स पर होता है। और यही मिसाल 20, 21, 22 ज़िलहज को देखने में आती है जब इमामज़ादा का उर्स आता है। आज हम उनकी उर्स की तैयारी के तीसरे दिन की शहादत की न्याज में पहुंच गए, जो कि हमारी 23 साला गाजी बाबा के सदक़े रिवायत है कि शहादत के दिन ही न्याज होती है, और सबसे बड़ी न्याज की जसारत की जुस्तजू होती है और कोशिश होती है कि यह सबसे बेहतरीन न्याज हो, सबसे मोतबर हो। और जब मैं बेहतर और मोतबर की बात करता हूँ तो मैं ना सिर्फ इसमें क्वालिटी ही की बात नहीं कर रहा, बल्कि इस बात की बात कर रहा हूँ कि इसमें मेरी वालदा सैयदा ज़किया आपा की महफिल से, मेरी रूहानी वालदा से 1.25 लाख से ज़्यादा कलाम पाक जो पूरा साल भर अम्मी की महफिल से पढ़े जाते हैं, वो हम रिजर्व रखते हैं 2 इवेंट्स के लिए। एक 7 मुहर्रम को दूध की सबील में और दूसरा इमामज़ादा की इस न्याज में। तो वो आप जो कलाम पाक का पढ़ा हुआ, जो बहनें, माएँ, बेटियाँ और दुनिया भर से लोग पढ़कर इस दुआ में शामिल करने की जसारत करते हैं, वो तमाम ज़ाफ़रान अर्क़ गुलाब के साथ इसमें करबला से जो ज़ाफ़रान आता है वो शामिल किया जाता है। और उसके बाद हर साल का मेन्यू डिफरेंट होता है। प्रीवियस ईयर्स में हमने ग्रिल चिकन, ग्रिल बारबेक्यू फिश, इसके अलावा चिकन मंचूरियन राइस, और इसके अलावा हर तरह का पुलाव, हर तरह की बिरयानी, और इसके अलावा कोरमा हम सर्व कर चुके हैं। कोशिश होती है ऐसी बेहतरीन सर्व वो चीज़ जो कोई आके एक दफ़ा चख कर जाए तो वो याद करे। इसकी एक एग्जाम्पल दूंगा। आज से 2-3 साल पहले हमने शवरमा प्लाटर सर्व किया था न्याज में, कि इस अकीदत से खिलाई जाए, इस मोहब्बत से कि किसी को ये ना लगे, महसूस हो कि ये तरस खा कर दी गई है, बल्कि इस पे आले रसूल, अहले बैत के मनाक़िब पढ़े गए हैं। इस पे अल्लाह से, उसके नबी, उसकी औलाद की शहादतों का वास्ता देकर तलब किया गया है, मालिक के जिसके हलक में पहुंचे उसकी रोज़ी को, उसके रज़क को रोशन कर दे। इस उर्स में मैं आपकी मुलाकात कराऊंगा। पाकिस्तान का सरमाया है मैं समझता हूँ, और वैसे तो पाकिस्तान में बहुत सारे शेफ़ एक्टिवेटेड हैं, और जब से सोशल ऐप और सोशल मीडिया एक्टिवेट हुआ है, शेफ़ बनने के लिए या टिकटॉकर बनने के लिए आपको सिर्फ 1 घंटे की ज़रूरत है। फ़ोन भी किराए पे मिल जाते हैं और बंदे भी किराए पे। लेकिन जो नसबी और जद्दी पुश्ती लोग हैं, वो या तो सोशल ऐप पर आते नहीं हैं या उनको ये हरबा अभी तक आता नहीं है। यही वजह है कि हमारे शाहिद भाई माशाअल्लाह, जो 50-55 सालों से पाकिस्तान के शहर कराची में सर्व कर रहे हैं माशाअल्लाह, उनको मैंने अप्रोच किया और उनसे मैंने रिक्वेस्ट की कि मैं चाहता हूं कि ऑथेंटिक, लिजिट और जेन्युइन हैदराबादी दलीम मैं आपसे खिदमत लेना चाहता हूं, जिसकी उन्होंने फ़ौरन रज़ामंदी ज़ाहिर की कि गाज़ी बाबा की खिदमत के लिए हम हाजिर हैं। तो शाहिद भाई अपनी पूरी टीम के साथ दरबार इमामज़ादा पर मौजूद हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह कल शब शहादत लगेगी मगरिब के बाद, तो हम जो दिन है 22 ज़िलहज का, हम उसमें शाहिद भाई की सुपरविजन में यहाँ हैदराबादी चिकन दलीम ज़ोहर से सर्व करना शुरू करेंगे,
اور بائی دا ٹائم عصر اور مغرب تک وہ جاری رہے گا. شاہد بھائی مجھے مختصر بتائیے گا آپ اس میں جو اجزاء شامل کرتے ہیں اس کی انفرادیت اور ایکسکلوسیونیس کیا ہے, تھوڑا سا بتائیے ویورز کو سمجھ میں آ جائے. ٹھیک ہے, اس میں جو بھائی جان ہم جو بھی غذا استعمال کرتے ہیں سب جینین ہوتا ہے, کوئی چیز اس میں ملاوٹی نہیں. آپ مجھے بتا رہے تھے کہ میں اس کا مسالہ بھی بازار سے پرچیز نہیں کرتا بلکہ ہم خود بناتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ نے مجھے یہ بھی بتایا کہ اس کی جو ڈریسنگ ہوتی ہے, جب اس کی ڈریسنگ بنے گی تو ہم اس کی ایک اور فوٹیج آپ کو بتائیں گے. ابھی تو ہم صرف اس کا سٹارٹ کرنے کے فوٹیج میں آپ کو شیئر کر رہے ہیں کہ جب آپ اس کی ڈریسنگ کریں گے تو وہ اس کا مسالہ بھی آپ الگ سے ایکسکلوسیولی لے کر آئیں ماشاءاللہ. اور بزرگوں کے صدقے آپ کے تمام لوگ یہ جس طرح آپ کے ساتھ ہیں وہ آخری دیکھ تک آپ کے ساتھ اسی طرح موجود رہیں گے. شاہد بھائی بہت دعا گو ہوں آپ کی ہمت کے لیے. صرف اتنا نظر کر دینا چاہتا ہوں کہ آپ سے ہمارا یہ پہلا اتفاق نہیں ہے آپ سے بنوانے کا. آئی تھنک یہ ہمارا 1 سال 1.5 سال کے اندر شاید چوتھا 5واں اتفاق ہے کہ آپ کو یہ سعادت مل رہی ہے. اتنا بتا دینا چاہتا ہوں کہ امام زادہ کے در سے جس کو اس در کے لنگر بنانے کی سعادت ملی ہے نا, اس کی نسلوں نے کھایا ہے. اور یہی صدا ہے ان تمام لوگوں کے لیے کہ آل رسول کا صدقہ سارا عالم کھاتا ہے, لیکن احساس شکر بہت عشیر کو ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مولا علی نے فرمایا تھا کہ مالک رزق تو اس کو بھی دیتا ہے جو اس کو مانتا نہیں, لیکن وہ اس کا رزق بد نہیں کرتا. اور اللہ نے قرآن میں فرمایا وہ دین کی سمجھ اور محبت اس کو دیتا ہے جس کو وہ پسند فرماتا ہے. واللہ یختص برحمتک من یشاء. اس دعا کے ساتھ کہ آپ کو اس سال نہیں تو آئندہ برس غازی بابا کے عرس کے اس نیاز کو چکھنے کی توفیق عطا فرمائے. کہ شاست حسین دیست حسین سرداد نہ داد حقا کے بنائے بحق امام زادہ ہند و پاک. ہم اس کو چولہا لگا رہے ہیں اور آپ اس کو وٹنس کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. جزاک اللہ. آپ سب لوگوں کو امام زادہ کا عرس مبارک. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے نیکسٹ سیگمنٹ میں ملاقات ہوتی ہے. اس کی پریپریشن کے ساتھ آپ کو اس کی فنش پروڈکٹ دکھائیں گے. یا غازی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ الشہ غادی سے خوش آمدید. وعلیکم السلام. بھائی آپ یہاں پر آئے, آپ نے ٹوکن لیا, آپ کی بھائی جان سے ملاقات ہوئی, آپ کا علاج ہوا الحمدللہ, آپ کو دوائی بھی ملی. تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ, ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ الحمدللہ پہلے تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ میں جب یہاں آیا ہوں تو پہلے تو میں نے بہت ساری باتیں سنی, پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے. نہ کوئی یہاں پہ ڈونیشن لیا جا رہا ہے, نہ کسی قسم کے کوئی پیسے لیے جا رہے ہیں. 100% فری آف کاسٹ ہر قسم کا علاج کیا جا رہا ہے. اور بات کرنے کا رویہ, طریقہ ہر قسم کا مجھے بہت اچھا لگا. اور ہر چیز اس وقت بھی جو میں تو فرسٹ ٹائم دکھا رہا ہوں, اور میرے بھی جو تقریباً میڈیسن سے وہ تقریباً ہر چیز فری آف کاسٹ دی گئی ہے. 2 ایئرس کا کورس ہے. پلس بابا میرے جو ہے وہ 1.5 سال سے دکھا لے IPF کے پیشنٹ ہیں, لنگس کے پیشنٹ ہیں. وہ تقریباً ڈاکٹرس کو جواب دے دیا تھا. بھائی جان کے پاس آئے تھے تو ماشاءاللہ سے بھائی جان ان کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں, اپنی میڈیسنز وغیرہ دے رہے ہیں جرمنی کی. تو اس میں ماشاءاللہ کافی کوریج ہوئی ہے. دیکھیں اس حوالے سے اگر میں آپ کو بولوں تو اس میں میرے حساب سے کوئی فرقہ بندی نہیں کرنی چاہیے. یہاں پہ ہر کسی کے لیے ظاہر سی بات ہے دربار ہے, ہر کسی کے لیے کھلا ہے. جو بھی آنا چاہے اپنے حساب سے آئے, حاضری لگائے, چشمے کا پانی پیے اور چلا جائے. یہ پابندی لگانا میرے حساب سے مناسب نہیں. وعلیکم السلام. نہیں بالکل نہیں, نہ کوئی ہم سے ہدیہ, نہ ڈونیشن, نہ کوئی فیس لی گئی. جو آج کل یہ فیس بک یا جو یوٹیوب کے اوپر یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, میں نے آگے پرسنلی دیکھا ہے, اس سے بالکل مختلف پایا. بھائی جان بالکل فی سبیل اللہ علاج کر رہے ہیں, غریبوں کے ساتھ جتنی ہو سکے تعاون کر رہے ہیں. یہاں پہ ان کا لنگر, پانی, چائے سب فری مل رہی ہے. اور جو بھی یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں بالکل غلط اور بے بنیاد ہے. بھائی جان کی دربار پہ حاضری پہ پابندی کے حوالے سے دل پہلے تو رنجیدہ ہے. دوسرا ہم اس بات کو کنڈیم کرتے ہیں, مذمت کرتے ہیں اس بات کی کہ جو فی سبیل اللہ عبداللہ شاہ غازی سرکار کے غلاموں کے لیے اتنی ساری فیسلٹیز کر رہے ہیں, دوائیاں فری دے رہے ہیں, فری آف کاسٹ کام کر رہے ہیں, اتنی محنت کر رہے ہیں, 8 گھنٹے 10 گھنٹے کھڑے رہتے ہیں, ان کی باتیں سنتے ہیں. ان کے ساتھ یہ کرنا بالکل ناجائز ہے اور ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ انہیں دوبارہ عبداللہ شاہ غازی سرکار پہ حاضری کی اجازت دی جائے. خوش آمدید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں ایسی کوئی فیس نہیں لے گی. اللہ پاک کا کرم ہے, مجھے کسی نے وہ نہ کوئی تکلیف دی, نہ کچھ ہوا, نہ فیس ملی, نہ دی میں, نہ کچھ ہو کیا. مجھے بڑی عزت اور آبرو عزت ملی, بڑی بہت بہت شکریہ.
अल्लाह पाक इनको हज उम्र दी के साथ अता करे मेरे मौला। इंशाल्लाह हर महीने आएंगे इंशाल्लाह, ये तो हमारा एक फ़र्ज़ है, फिर ना भी कह दे तो हम फिर भी मर जाते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह पाक हमारा सारे इनके कदमों में और इनकी दुआएं और इनका मतलब फैज़ की वजह से हम यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ। यार अगर कोई किसी को इस ज़माने में 45 रुपए भी देना तो वो सुबह से शाम तक बैठने को तैयार हो जाए, और सरकार की दुआ के साथ। मैं आपसे कुछ भी नहीं चाहता हूँ, हौसला करें और खामोशी से बैठें। लोग तो फिर भी हमें बद्दुआ दे के जाते हैं, मुझे तो वो भी कबूल है, लेकिन मैं तो आपसे आपकी बेहतरी के लिए चाह रहा हूँ कि आप हौसला करें, आराम से बैठें, सबसे मुलाकात हो जाएगी। कोई गुलामान गाजी यहाँ से नहीं जाएगा जब तक आखिरी मरीज को दवा नहीं मिल जाएगी, बाकी आपका नसीब है। महीने में 2 बार सरकार अब्दुल्ला शाह गाजी आना है सलाम करना है। आप रिक्शा नीचे पार्किंग एरिया में पार्क करें, अपने हिस्से के फूल किसी के हाथ ऊपर भिजवा दें, गाजी बाबा सलाम करके कोई नीचे। सुबह दोपहर शाम 1 घूंट पानी में 10 कतरे दुरूद शरीफ पढ़कर दम करें और दवा पी लें। 4 महीने की 4 बोतलें हैं, चारों खत्म हो जाएं, बगैर टोकन आए, पुरानी दवा दें, आधे घंटे में नई दवा दें। मुर्दों को भी जिंदा होते देखा, अल्लाह आसान करेगा। नाउम्मीदी का सवाल ही नहीं है, नाउजुबिल्लाह। आप भाईजान के पास नहीं आए, आप इमाम ज़ादा के पास आई हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा। या गाजी।